अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। नाज़रीन किराम, अरशद शरीफ की शहादत पर जहां पूरा पाकिस्तान गमज़दा है, वहीं पाकिस्तान की आवाम की जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा था कि अरशद शरीफ की शहादत के हवाले से तहकीकात करवाई जाएँ, जुडिशल कमीशन बनाया जाए और मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन की जाए कि अरशद शरीफ की शहादत कैसे रोनमा हुई, कैसे पाकिस्तान के एक दलेर, बहादुर और सीनियर एंकर और सहाफ़ी को बेदर्दी से, मजलूमाना तरीके से कीनिया के अंदर और वो भी परदेश के अंदर बेयारो मददगार शहीद किया गया। इस हवाले से नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की आवाम का जहाँ ये मुतालबा था, वहीं नाज़रीन किराम जो सहाफ़ती हलके हैं, जो उनके दोस्त हैं, जो सहाफ़ी हैं, सहाफ़ी बरादरी हैं, उनकी जानिब से भी ये मुतालबा था। चुनाचे नाज़रीन किराम, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इसी हवाले से एक इंतहाई अहम समाअत हुई है। हाई कोर्ट के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अरशद शरीफ कत्ल पर जुडिशल कमीशन की तश्कील से मुताल्लिक जो दरख्वास्त थी, उस पर जो समाअत हुई है, उसमें वजारत ख़ारजा और दाखिला के नुमाइंदे भी पेश हुए और मामले की उन्होंने रिपोर्ट जमा करवाई। इस मौके पर वकील बैरिस्टर शुएब रज़ाक ने इस्तदा की कि अरशद शरीफ की डेड बॉडी भी पहुँच जाएगी। हमारी इस्तदा है कि कत्ल की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। पाकिस्तानी हुकूमत ने दुबई हुकूमत से अरशद शरीफ की डिपोर्ट करने का कहा था। अरशद शरीफ यहाँ से गए तो 13 मुकदमात उनके खिलाफ दर्ज थे। डिप्टी अटार्नी जनरल ने कहा कि कीनिया की हुकूमत की जानिब से रिपोर्ट आ जाए, अगर उन्हें इस पर कोई एतराज़ हुआ तो इस केस को मज़ीद सुन लिया जाए। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से रिमार्क्स दिए कि रियासत के इदारे बेहतर तौर पर इस मामले को हल कर सकते हैं। इस मुल्क में सहाफ़ियों को उठाया जाता रहा है। इस मरहले पर कमीशन बनाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अदालत ने केस की समाअत 1 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी। दूसरे लफ्ज़ों में, जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से गोया के इनकार कर दिया गया है कि इस मौके पर इस जुडिशल कमीशन बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। नाज़रीन किराम, अवाम सवाल करती है कि अरशद शरीफ को पाकिस्तान छोड़ने पर क्यों मजबूर किया गया? वो कौन से हालात थे, वो कौन सी चीज़ें थी, असबाब थे जिनकी वजह से अरशद शरीफ को ये मुल्क छोड़ना पड़ा? उनके जो करीबी साथी और दोस्त हैं, वो ये कहते हैं कि हम भी जानते हैं और उनके ख़ानदान के, उनके फैमिली के लोग भी जानते हैं कि कैसे अरशद शरीफ को बेदर्दी से पाकिस्तान से निकलने पर मजबूर किया। तकरीबन दो महीने पहले अरशद शरीफ पाकिस्तान से गए थे और उन्हें नहीं पता था कि वो पाकिस्तान से जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें थ्रेट थे और वो वापस जब आएंगे तो वो इस हालत में आएंगे कि उनकी लाश होगी। चुनांचे नाज़रीन किराम, आज उनकी जो लाश है वो पाकिस्तान के अंदर मुंतकिल की जा रही है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अरशद शरीफ की शहादत पर कुछ लोग सियासत भी कर रहे हैं और कुछ लोग मजाक भी उड़ा रहे हैं, ठट्ठा भी कर रहे हैं। और कल जिस तरह से आपने देखा कि मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ ने लंदन के अंदर होली और दिवाली मनाई। आप जानते हैं मुसलमानों के यहाँ तो ये हिंदुआना रस्म व रिवाज मनाने का, इसे उलमाए किराम की जानिब से इसे नाजायज़ कहा जाता है। लेकिन कल जब पूरा पाकिस्तान एक सहाफ़ी, एक बहादुर शख्स की शहादत पर गमज़दा था, तो लंदन के अंदर खूब जश्न मनाया जा रहा था, केक काटे जा रहे थे। वो वीडियो और वो तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर वायरल हैं। चुनांचे इस वक्त मेरे सामने मरीम नवाज़ का ये ट्वीट है, जिसमें मरीम नवाज़ ने लिखा कि मैं ये रीट्वीट तो नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन ये एक लेसन है हम सब के लिए कि हमें इंसानियत का एहतराम करना चाहिए। अब वो जिस बंदे का ट्वीट को रीट्वीट किया है मरीम नवाज़ ने, उसमें उसने लिखा था कि ये वो अरशद शरीफ की जो ताबूत है उसकी तस्वीर लगाकर उसने लिखा कि ये अरशद शरीफ वो शख्स था जो मरीम नवाज़ की वालदा के हवाले से कहा करता था कि उसे लंदन से पार्सल कर दिया गया है। अब ये शख्स खुद जो एंकर था, ये खुद अब पार्सल होकर आया है। और उसने कहा कि हम नहीं चाहते कि हम भी इसी तरह से मजाक उड़ाएं, लेकिन ये एक दर्स है कि हमें किसी की लाशों पर सियासत नहीं करनी चाहिए। नाज़रीन किराम, मरीम नवाज़ ने ये ट्वीट करके, ये रीट्वीट करके ये पैगाम दिया है कि वो अरशद शरीफ की शहादत से बड़ी खुश हैं। ज़ाहिरन तो वो ये पैगाम दे रही हैं कि ये बड़ा लेसन है, ये है, वो है। अगर उनको इतना ही गम होता तो वो ज़रूर इस हवाले से कुछ ना कुछ उनके ख़ानदान के साथ इजहार हमदर्दी करती। नाज़रीन किराम, अरशद शरीफ की शहादत के हवाले से किसको फ़ायदा हुआ, बेनिफिशरी कौन है? इस हवाले से लोगों का यही सवाल है कि चूँकि अरशद शरीफ करप्शन के हवाले से काम कर रहे थे, वो करप्शन के ख़िलाफ़ डॉक्यूमेंट्री बना रहे थे, और जो बिहाइंड द डोर्स उनकी डॉक्यूमेंट्री थी
وہ ریلیز ہونا تھی اسی اکتوبر کے اینڈ میں، تو اس وجہ سے جو کرپٹ مافیا تھا، جو پاکستان کو لوٹنے والے عناصر تھے، ان کو تو بڑی ایک طرح سے خطرہ لگا ہوا تھا، ان کو تو بڑا دھچکا لگنا تھا کہ اربوں خربوں کی جو کرپشن ہے اور جو اس کے چرچے ہیں وہ بے نقاب ہونا تھے۔ چنانچہ ناظرین کرام، اب وہ سارے بینیفیشری اور وہ سارے لوگ اب وہ اس پر یقیناً وہ شادیانے بجا رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ وقت گزر جائے گا۔ آج عرش شریف کا نمبر ہے، آج ان کو شہید کیا گیا ہے، تو یاد رکھیں یہ وقت لوٹتا بھی ہے، تاریخ اپنے آپ کو دہراتی بھی ہے، اور پھر ناظرین کرام پھر پچھتانے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، اب بات کر لیتے ہیں پاکستان کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے۔ اب چونکہ عرش شریف کی شہادت سے جہاں عمران خان کی جماعت کے لوگ غمزدہ ہیں، ان کے کارکن غمزدہ ہیں، صحافی غمزدہ ہیں، وہیں پاکستان کی سیاست کے حوالے سے بھی کافی جو عمران خان کی جانب سے خود ان کی جانب سے بھی شوق میں ہیں وہ بھی افسردہ ہیں۔ چنانچہ عمران خان نے لانگ مارچ کی کال دے رکھی ہے اور جمعرات اور جمعہ اس حوالے سے بڑا اہم ہے۔ دوسری جانب جو نون لیگ ہے ان کے استعفے بھی آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ جو نون لیگ کی جانب سے وزیر قانون تھے، انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، اور استعفیٰ اس وجہ سے دیا ہے کہ 2 دن پہلے جب لاہور میں آسما جہانگیر کے حوالے سے ایک تقریب تھی تو اس میں پاکستان کے اداروں کے خلاف نعرے لگے، اور اس میں اعظم نذیر تارڑ بیٹھے رہے، منظور پشتین کے ساتھ وہ بیٹھے رہے، اور اسی طرح سے بلوچستان کے اختر مینگل اور باقی لوگ بھی تھے۔ بلاول زرداری نے بھی اس موقع پر تقریر کی تھی، اور ان کی تقریر کے دوران بھی اداروں کے خلاف نعرے لگے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ استعفے اسی وجہ سے آ رہے ہیں، بڑے فائدے کے لیے نون لیگ چھوٹے چھوٹے قربانیاں کرتی ہے، چھوٹے چھوٹے بکروں کو قربان کر دیتی ہے۔ دوسری جانب بتایا جا رہا ہے کہ دہشت گردی کے مقدمات درج کر دیے گئے ہیں۔ جن لوگوں نے یہ نعرے لگائے تھے اور جو لوگ وہاں پر موجود تھے، ان میں سے شاید کسی کے خلاف وہ دہشت گردی کا پرچہ نہیں کٹا، لیکن بہرحال جن لوگوں نے نعرے لگائے تھے ان کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات درج کر دیے گئے ہیں۔ ساتھ ناظرین کرام، خبریں یہ ہیں کہ بلاول زرداری نے بھی اپنی تقریر جو اس نے کی تھی اور جو وہاں پر اس کی تقریر کے دوران ہوا، اس پر معافی مانگی ہے۔ اب پاکستان کے جو حالات ہیں وہ کافی گمبھیر بتائے جا رہے ہیں۔ اب تک کا جو منظر نامہ ہے وہ تو یہی بتا رہا ہے کہ عمران خان اور ان کے کارکن اور ان کے کھلاڑی اور ان کے ساتھ جو عوام ہے، ان کا مطالبہ، ان کی ڈیمانڈ نہیں مانی جا رہی ہے، اور طاقت کے زور پر ان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب نون لیگ کی جانب سے، پیپلز پارٹی کی جانب سے اندرون خانہ سیٹلمنٹ ہے، اندرون خانہ سب اچھا ہے، ایک ہی پلیٹ فارم پر ہیں، لیکن ظاہراً یہ بتا رہے ہیں، دکھا رہے ہیں کہ گویا ہماری لڑائی ہے، اور ہم بھی اب جیسا کہ شہباز شریف نے بیان دیا کہ میں بے اختیار وزیر اعظم ہوں، میرے پاس اختیار نہیں ہے۔ یا تو یہ بلیک میلنگ کے لیے اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، یا پھر یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے ہو رہا ہے، اور اندر خانہ یہ سب ایک ہیں۔ ورنہ ناظرین کرام، اس طرح سے یہ جو کچھ ہوا ہے لاہور کے اندر اداروں کے خلاف، یہ اس طرح کی حرکتیں نہ کرتے۔ بہرحال ناظرین کرام، پاکستان کے اس وقت حالات خراب ہیں، اور مستقبل کے حوالے سے بھی کوئی بہتری کی امید نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ مافیاز اور سرغنے اور جو رجیم چینج آپریشن کے اعلی کار ہیں وہ سب مزید ہیں کہ اگر ہم چلے گئے، ہم گر گئے، ہم جھک گئے، تو پھر عمران خان واپس آئے گا طاقت کے ساتھ، اور پھر ہمارے خلاف کمیشن بنائے گا، اور پھر وہ رجیم چینج آپریشن کی پوری تحقیقات ہوں گی، اور ایک ایک ظلم کا بدلہ لیا جائے گا۔ اس لیے سب مل کر متحد ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے عمران خان کو واپس آنے نہ دیا جائے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے خبروں کی دنیا، اسے سبسکرائب کر لیں، جو کہ عالمی خبروں کا مستند پلیٹ فارم ہے، جبکہ پاکستان سے متعلق خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔